हेलो दोस्तों, मेहरबानों, प्यारों, मेरी काबिल इज़्ज़त मेरी माएँ, बहनें, बेटियाँ, बच्चियाँ और वो सब ख़वातीन जो बेवगी की हालत में हैं या शादी जिनकी अभी नहीं हुई, उम्र गुज़र गई है, उनको ज़ाहिर एक फ़ितरी बात है कि हर इंसान के अंदर उसकी कुछ ख्वाहिशें बनाई हुई होती हैं। तो उसी तरह शादी के बाद बच्चे और फिर एक हैप्पी लाइफ का तस्वर। तो दोस्तों, बाज़ दफ़ा कुछ बीमारियां ऐसी भी हैं जिनका समझना बड़ा मुश्किल होता है। मरीज़ खुद नहीं जानता कि वो क्या करे। निम्फोमीनिया यानी ख्वाहिश जमा की ज़्यादती। ये खुसूसी प्रोग्राम हम अपनी उन ख़वातीन के लिए जिन्होंने बहुत ज़्यादा पुरज़ोर हमें फरमाइश की है, व्हाट्सएप पर भी, फ़ोन करके भी, कि इस मौजू के ऊपर जो है वो एक क्लिप बनाया जाए। इसमें दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ, ख्वाहिश जमा जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। मर्ज़ कुछ भी हो, औरत जुनून की हद तक शहवत परस्त हो जाती है। इसमें वजूहात तो बेशुमार हैं, मगर आम और नॉर्मल जो वजूहात हैं, एक है उनके मियाँ का, शादीशुदा औरतों के मियाँ का बैरून मुल्क चले जाना। दूसरा, बाज़ दफ़ा मकद में कीड़े होते हैं, उसकी वजह से भी खारिश होती है। खारिश की वजह से ये कैफियत जो है। इसमें दोस्तों औरत में ख्वाहिश जमा इतनी ज़्यादा होती है कि वो पागल हो जाती है शहवत से, जुनून से। उसमें मुसलसल ना रुकने वाली कैफियत होती है। इसमें दो तरह की कंडीशन पाई जाती हैं। एक औरत हर वक्त जुनूनी ख्यालात यानी सेक्सी ख्यालात या शहवत वाले ख्यालात में गुम रहती है, मगर करती कुछ नहीं। मगर हर वक्त उसकी हालत, उसकी सोच विचार, उसका सोचना, उठना बैठना वो जमा की ख्वाहिश के आसपास ही होता है। और दूसरी जो कि शदीद ख़तरनाक तरीन हालत है कि औरत जो है वो अपने ना सिर्फ ख्वाहिश जमा उसको बहुत ज़्यादा होती है, बल्कि वो प्रैक्टिकली ऐसी हरकतें कर जाती है कि मर्द भी शर्मा जाते हैं। वो चाहती है रोज़ उससे कोई ना कोई जमा करे, सुबह भी करे, दोपहर को भी करे, शाम को भी करे। हर वक्त नौजवान लड़कों को ताकती रहती है। ये नॉर्मल नहीं है, ये एक बीमारी है। इसको बीमारी समझे, मैं आपको बताता चलूँ। उसको अपने खामद की, अपने माँ बाप की, अपने बहनों भाइयों की इज्जत का बिल्कुल भी ख्याल नहीं होता। निम्फोमीनिया एक ऐसी बीमारी है, ख्वाहिश जमा का ज़्यादा होना, कि इसको नॉर्मल करने के लिए स्वाय होम्योपैथिक में आपको और किसी जो शोबा है, तिब है, उसमें इसका इलाज आपको मुश्किल से ही नज़र आएगा। इसमें नौजवान लड़कियां भी शामिल हैं जो अंगुश्तज़नी करती हैं, जिसकी वजह से उनको आहिस्ता आहिस्ता ये आदत बदल जाती है, शादी से दूर भागती हैं। वो इसी तरह तन्हाई में मज़े लेती हैं। और बाज़ दफ़ा ऐसी औरतें जो छोटी उम्र की बच्चियों के साथ अपनी ख्वाहिश जो है उनसे जिनसी अज़ा रगड़ के तो अपनी जिनसी अज़ा जो है उनसे एंजॉय करती हैं। इसमें मैं आपको बताता चलूँ, इसमें दीन से दूरी भी एक बहुत बड़ा अहम फैक्टर है। खामदों का बैरून मुल्क चला जाना अहम फैक्टर है। सेहत अपने आप को ठीक ना रखना, अपने अंदरूनी अज़ा की सफाई ना करना, जिसकी वजह से उन जगहों पर स्वेलिंग हो जाती है, इरिटेशन हो जाती है, खारिश हो जाती है। खुजाने से फिर उनकी शहवत जो है वो तेज़ होती जाती है, और जितना वो अपना खुजाते हैं उतना उनको मज़ा आता है। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता चलूँ, इसको आसान ना लें, बल्कि इसका फौरी जो ट्रीटमेंट है वो होम्योपैथिक में मौजूद है, आप ले सकते हैं। इन मौज़ूआत के ऊपर लोग बोलते हुए घबराते हैं। इसकी वजूहात में मैं आपको बताता चलूँ। इसमें बाज़ दफ़ा मुजर्रद रहना यानी बहुत ज़्यादा अरसे तक शादी ना करना इसकी बड़ी वजूहात हैं। दूसरा, PCOS और PCOD, ये वो चीज़ें हैं जिसमें हार्मोन्स का लेवल नॉर्मल नहीं रहता। औरतों में, मर्दों में, दोनों में ये कैफियत पाई जाती है। इसके लिए किसी अच्छे डॉक्टर से, होम्योपैथ डॉक्टर से आप जो है पैथोलॉजिकल करवा के अपनी सारी रिपोर्ट्स, हार्मोनल टेस्ट करवा के तो आप अपना जो है
ٹریٹمنٹ کروا سکتے ہیں۔ دوسرا، عورتوں میں بچیوں میں اسپیشلی انگوش زنی، بعض دفعہ انتڑیوں میں پیٹ کے میں کیڑوں کا ہونا اس کی وجہ سے بھی خارش ہوتی ہے۔ بعض دفعہ مینسز کے پرابلم کم آنا یا نہ آنا یا لیٹ آنا بھی اس کی بڑی وجہ بن سکتی ہے۔ دوستو، اب ہم چلتے ہیں اس کی میڈیسن کی اور میڈیکیشن کی طرف۔ سب سے پہلی ہے کینتھرس۔ کینتھرس ہماری مایہ ناز میڈیسن ہے۔ اس کو آپ جب بھی ایسی کیفیت ہو، جلن ہو پیشاب میں، شہوت زیادہ آتی ہو، خواب زیادہ آتے ہوں، اس کو آپ کینتھرس کو آپ یہ دو کریں گے اور ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے۔ میں اپنی تمام بہنوں کو جو ان ویڈیو کو دیکھ رہی ہوں، ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ لازمی اس کو ہمارے جو چینل ہے اس کو سبسکرائب کریں، ہم ان کی انشاءاللہ ہیلپ بھی کریں گے۔ دوسرا آ جاتی ہے پلاٹینا۔ اس میں بچیاں یا لڑکی یا عورت جو ہے بہت زیادہ خود غرض اور مغرور بہت زیادہ ہوتی ہے، کسی کو خاطر میں نہیں لاتی، کسی کو اپنے سے بہتر نہیں سمجھتی، تو ایسی عورتوں کے لیے پلاٹینم چھوٹی طاقت میں بہت زبردست کام کرتی ہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ ہے اینٹیمونیم کروڈم۔ اس میں غیر قدرتی جنسی بھوک ہوتی ہے، مریض کو ہر وقت کھانے کی پڑی ہوتی ہے، زبان اس کی کھول کے اس کو کہیں گے دیکھیں گے تو وہ سفید رنگ کی نظر آئے گی۔ تو ایسی اور بچیوں یا عورتوں کو جن میں یہ کیفیت پائی جائے ان کو اینٹیمونیم کروڈم 200 یا 200 سے اوپر کی طاقت میں دے سکتے ہیں۔ تو دوستو، ایک ہے زنکم میٹ۔ اس میں خواہش مباشرہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، مریض کو جھٹکے لگتے ہیں مریضہ کو۔ تو ایسی اگر کیفیت ہو تو یہ کیفیت کب ہوتی ہے؟ جب اس کے پیریڈز جو ہیں وہ دب جاتے ہیں، تب یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ہے سٹرامونیم۔ سٹرامونیم میں مریض اول پھول ہر طرح بکتا رہتا ہے، خواہش جمع بڑھ جاتی ہے، اس کو اپنی اور اپنے رشتہ داروں کی عزت کا پاس نہیں ہوتا، اور چڑچڑاپن ہوتا ہے ان کے اندر، عجیب و غریب چیزوں کو وہ دیکھتی ہے۔ ہائیوسائمس، آخری دوائی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ہائیوسائمس ایسی میڈیسن ہے، اس میں مریض یا مریضہ اپنے آپ کو بالکل ننگا کر لیتا ہے، اس کو احساس نہیں ہوتا کہ وہ ننگی ہے، اور وہ اسی طرح باہر آ جاتی ہے، بڑی مشکل سے اس کو کور کیا جاتا ہے۔ تو دوستو، میں ان سب بچیوں سے اور ماؤں بہنوں سے جن کو یہ کیفیت اگر ہے تو وہ ڈاکٹر سے رجوع کریں، قریبی کسی ہومیوپیتھ ڈاکٹر سے رجوع کریں، یا واٹس ایپ کے نمبر کھلے ہوئے ہیں، ہم سے رجوع کریں، ہم ان کو انشاءاللہ پراپر گائیڈ لائن دیں گے، ان کو پورا ٹریک سمجھائیں گے کہ کس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو صحت مند کرنا ہے۔ دوستو، میں اب اجازت چاہوں گا۔ مختصراً آخری بات، چلتے چلتے ہماری ویڈیوز اینڈ تک دیکھا کریں، اس میں کوئی نہ کوئی کام کی بات نکل آتی ہے، موضوع سے ہٹ کے بھی۔ دوسروں کو آپ بھلا کریں، خدا آپ کا بھلا کرے گا۔ اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دباتے جائیں تاکہ ہمارا جاری ہونے والی ہر ایپیسوڈ آپ تک بلا رکاوٹ اور بغیر رکے فوراً پہنچے۔ اللہ حافظ۔